अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप सब अपने अपनी ज़िंदगी में खुश और मुतमिन हों इंशाअल्लाह। तो आज जैसा कि आपने मुझसे मैंने कहा था कि आज मैं आपसे जबल सूर या गार हिरा का ये सफ़र आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। गार हिरा का मैंने पहले आप लोगों के साथ शेयर किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र कि आज जो है ना मैं गारे सोर का आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ। मैं अपने आप को खुश नसीब समझती हूँ, अल्लाह का एहसान उस पाक ज़ात का कि मुझ ना चीज़ ने ये चीज़ें अपनी आँखों से देखी, ये जगह अपनी आँखों से देखी, जहाँ प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कभी चले होंगे, उनके कदम मुबारकों ने भी इस जगह को चूमा होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र। इसके अलावा तो कोई और चीज़ मैं कह ही नहीं सकती। तो कि अल्लाह पाक ने मुझ जैसी हकीर नाचीज़ इंसान को इस जगह पे बुलाया। तो ये गारे-सोर है, उसके ऊपर जाने का रास्ता ये थोड़ा मुश्किल है, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा है। वैसे तो अगर मैंने कुछ लोगों को तो ऐसे जंप करते-करते जाते हुए देखा, लेकिन हमारे लिए थोड़ा मुझे मुश्किल लगा क्योंकि हम लोग चलने के इतने आदी नहीं होते। और ये जो गार-ए-राह वाला है वो उसपे स्टेप्स बने हुए हैं, वो थोड़ा-सा उस लिहाज से देखें तो आसान है। और ये वाला जो है ना इस पे उस तरह से स्टेप्स नहीं बने हुए, तो ये मुश्किल है। ये देखें, ये रास्ते में जो शॉप्स वगैरह हैं और मतलब कि ये लोग भी तो देखें, अगर उस लिहाज से देखा जाए तो इधर ऊपर ये चीज़ें लेके जाना, खाने पीने की, पानी, सारा कुछ रास्ते में इधर भी आपको उसी तरह सेम चीज़ें मिल जाती हैं, खाने की, पीने की और जो है ना पानी वगैरह। लेकिन जो है ना फिर भी अपने साथ कुछ ना कुछ लेके जाना जो है ना वो ज़रूरी है। तो जो लोग जानते हैं वो उनको पता है गारे सोर का सारा वाक़या कि कैसे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे उन्होंने जब कफ़ार मक्का से मुशरिकीन से जब मक्का पाक से मदीना पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लेके गए थे, तो इधर गार में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कफ़ार से बचने के लिए अपना ली थी। और फिर वो सब जो मकड़ी का जाला, स्पाइडर ने वो जो वेब मकड़ी ने बनाया था, मकड़ी कहते हैं ना मैं, तो उसको वो जाला बना लिया था और कबूतर ने अंडे दे के ये जैसे वो इस तरह से उन्होंने क्रिएट किया था, इस तरह से कि ये मतलब इस जगह पे कोई नहीं है, पुरानी सी चीज़ है मतलब। तो वो उन्होंने गार के आगे इस तरह से वो लाइक बना लिया था कि जब वो लोग आए तो उन्होंने देखा तो उनको कुछ नज़र नहीं आया, क्योंकि जब जाले और ये चीज़ें तो उसी जगह पे लगती हैं जहाँ से कोई इंसान, अगर आप किसी जगह से गुज़रें तो वो जाले वगैरह हट जाते हैं, तो वो जाले और इस तरह से कबूतर का वो अंडे देना और वो सब वाक़या तो सब लोग ओब्वियसली सारे मुसलमान इस चीज़ से वाक़िफ़ होंगे। तो ये पूरा व्यू है इस तरह से। तो ये थोड़ा-सा थोड़े-थोड़े बने हुए हैं इधर भी स्टेप्स, लेकिन उस तरह से नहीं जिस तरह से दुगारी राह पे जाएँ आप तो वहाँ बने हुए हैं। तो ये मुश्किल मुझे पर्सनली बहुत मुश्किल लगा। लेकिन अल्लाह का शुक्र उस पाक ज़ात का एहसान कि उसने जो है ना अल्लाह मुझे ये सआदत हासिल अल्लाह ने दी। और जो लोग जाना चाहते हैं हिम्मत करके अगर इंसान जाए, थोड़ा-थोड़ा बस हिम्मत की ज़रूरत होती है तो पहुँच जाता है। ये नहीं है कि अगर मैंने वहाँ मतलब आप बूढ़े-बूढ़े लोग जाते देखे, बहुत लाइक 70 के इतने-इतने भी। और ये जो होते हैं ना ये लाइक चाइनीज़ और इस तरह जापानीज़ जो फ़िलिपाइनी और इस तरह से मुस्लिम ओबियसली हैं ना वो भी, तो वो लोग तो काफ़ी बूढ़े लोग उनको जाते हुए देखा है, अपने लोग भी उन लोगों को भी देखे जाते हुए देखा है। तो बस हिम्मत की। और फिर जिस उम्र में ये अल्लाह ताला जिस उम्र में इंसान को बुलाए फिर वो उसी उम्र में जाए, क्योंकि कभी-कभी कुछ लोग तो
کتنی عمر لگا لیتے ہیں پیسے جمع کرنے کے لیے۔ آج ہمارے پاکستانی میں بہن بھائی کو ان کے بارے میں بھی کہوں گی کہ وہ حج یا عمرے کے لیے کتنے مطلب کتنی مشقت کتنی محنت کر کر کے، جب وہ تو کبھی کبھی اپنی ذمہ داریوں سے انسان جب تک اپنی ذمہ داریاں پورے کرتے کرتے انسان بوڑھا ہی ہو جاتا ہے، عمر ہو ہی جاتی ہے، اور پھر جب ان کو یہ سعادت حاصل ہوتی ہے تو کوئی مس نہیں کرنا چاہتا۔ اور اللہ پاک ان کو اتنی ہمت بھی دیتا ہے کہ اس جگہ پہ پہنچنا۔ ہر کوئی تو نہیں جاتا ہوگا، لیکن کچھ کچھ لوگ جن کو بہت زیادہ جو ہے نا اس چیز کا ہے کہ ادھر جائیں، تو لوگ جاتے ہیں الحمدللہ الحمدللہ، اور پھر یہ زیارت وغیرہ کرتے ہیں اوپر۔ اور یہ دیکھیں یہ دیکھیں آپ کیسا ویو ہے یہ، الحمدللہ الحمدللہ۔ تو یہ دیکھیں تو اس کا بھی سیم ہی ہے کہ اگر آپ جانا چاہیں تو اگر تو صبح فجر پڑھ کے تو آپ نکل جائیں تو بہت اچھا ہے بہت اچھا ہے، کیونکہ پھر گرمی بھی اتنی نہیں ہوتی، تو آپ آسانی سے روشنی تو ہو ہی جاتی ہے ساری۔ اگر آپ کہیں کہ روشنی نہیں ہوتی لائک اندھیرا ہوتا ہوگا، کیونکہ یہ آرس اور سانپوں کی اس نسبت سے بھی اگر آپ دیکھیں تو وہ بھی ہے، تو لیکن ہم نے تو کوئی سانپ وغیرہ اس یہ وہ جگہ ہے یہ وہ، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، اللہ کا احسان اللہ کا شکر۔ تو یہ دیکھیں تو یہ اس وقت سے پھر اس کو انہوں نے پھر آگے سے بند کیا، مکڑی نے جالا بنا اور سارا کچھ، وہ تو آپ لوگ واقف ہی ہوں گے اس چیز سے بھی۔ تو صبح جائیں تو بہت بہترین ہے بہت موسم کا۔ اگر آپ دسمبر وغیرہ میں جا رہے ہیں تو پھر تو دن کو پھر بھی تھوڑی گرمی ہو ہی جاتی ہے، تو لیکن بہتر ہے کہ انسان صبح صبح نکلے، جب تک سورج نکلتا ہے تب تک آپ جو ہے نا آپ ادھر اوپر پہنچ چکے ہوتے ہیں، پھر آپ تھوڑا ٹائم ادھر اسپینڈ کرتے ہیں، تو اپنا عبادت وغیرہ کرتے ہیں دیکھتے ہیں، پھر انسان تصویریں وغیرہ بھی لیتا ہے اور سارا کچھ۔ تو جو ٹائم مطلب آپ نے اسپینڈ، کسی نے آدھا گھنٹہ اسپینڈ کرنا، یہ دیکھیں یہ کلاک ٹاور یہ دکھ رہا ہے ادھر سے، تو آدھا گھنٹہ اسپینڈ کرنا ہے گھنٹہ اسپینڈ کرنا ہے، کتنا جتنا بھی جس کے پاس ٹائم ہو جتنا بھی آپ نے اسپینڈ کرنا ہے۔ پھر جب واپسی بھی آتے ہیں تو اگر سورج پھر تب تک نکل بھی آیا ہوتا تو اس طرح سے پھر جو ہے نا وہ گرمی نہیں لگتی اور آسان ہو جاتا ہے۔ تو واپسی کا راستہ، واپسی اگر ہم ایک لحاظ سے جب نیچے آئے نا تو وہ آسان دکھنے میں آسان بھی ہوتا ہے، لیکن مشکل بھی اس طرح سے ہوتا ہے کہ ٹانگیں جو ہے نا وہ کانپنے لگتی ہیں، کیونکہ وہ اس طرح سے راستہ بنا ہوا ہے نا، تو لیکن پھر بھی الحمدللہ اللہ کا احسان اللہ کا شکر کہ بس ہمت جذبہ چاہیے ہوتا ہے اس کے لیے، اس کے علاوہ اگر کچھ کہیں تو نہیں۔ بس آپ نے اگر یہ اور پھر یہ سوچ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان راستوں پہ کبھی گئے ہوں گے، ایگزیکٹلی تو وہ یہاں سے نہیں گئے ہوں گے جہاں سے ہم لوگ جا رہے ہیں، اور کیا پتا مطلب کہاں سے وہ گئے ہوں گے۔ ابھی تو یہ راستہ بنا ہوا ہے، جب اس زمانے میں ہوا ہوگا تو یہ اس طرح سے تو راستہ نہیں بنا ہوگا، پہاڑ کیسا ہوا ہوگا کہ مطلب یہ تو اب کتنے سو سال سے کتنے ہزاروں لاکھوں کروڑوں جو ہے نا لوگ اس راستے سے جاتے ہوں گے، تو یہ آہستہ آہستہ کر کر کے نا اس طرح سے راستہ بن گیا، تو اس وقت تو اس طرح سے راستہ نہیں بنا ہوا ہوگا، کیا پتہ وہ کدھر سے اوپر گئے ہوں گے، کون سے راستے سے اوپر گئے ہوں گے، کہاں سے اوپر کس پتھر نے ان کے قدم مبارک کو چوما ہوگا، کون سی مٹی کیا، یہ ساری سوچ جو ہے نا وہ انسان کو ہمت دیتی ہے۔ آپ پھر بس یہ سوچ تو جب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادھر سے جاتے ہوں گے تو یہ تو پہاڑ بھی نرم پڑ جاتے ہوں گے نا، تو بس یہ ہے جی وہ سفر، وہ مبارک سفر، وہ سفر جو وہ سفر کے میری اللہ پاک سے یہ دعا ہے کہ ہے پاک پروردگار ہر مسلمان کو اللہ پاک یہ سفر نصیب فرما، تو ہم لوگ گناہ گار ہیں خطا کار ہیں، ہمارے گناہ معاف کر، اور تمام مسلمانوں کو اس جگہ کی زیارت نصیب
फरमा। तो अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र कि तूने मुझ नाचीज़ को भी ये जगह दिखाई। तो ये देखें ये कैसा, और जब आप ऊपर पहुंच जाते ना तो कोई थकान कुछ भी नहीं रहता। और जब आप देखते हैं ना कभी जो बूढ़े एज काफ़ी उम्र के लोग जब जा रहे होते हैं ना, तो फिर भी हौसला बुलंद होता है कि ये जा सकते हैं तो हम क्यों नहीं जा सकते, हम भी जा सकते हैं। तो बस अल्लाह का एहसान उस पाक साथ का। ये देखिए ये कैसे इधर उस तरह से रश जैसे गारे राह पे है ना उस तरह से नहीं था। ऑब्वियसली सारे लोग डिफरेंट टाइम्स पे जाते हैं, कोई सुबह जाता है कोई शाम जाता है, दोपहर को भी लोग जाते हैं। ये कोई नहीं देखता कि अब सूरज है। और ये तो मैं वैसे आपको टिप्स दे रही थी कि इस तरह से अगर करें तो आसान हो जाता है। तो बस अल्लाह ताला से यही दुआ है, अल्लाह ताला आप सब देखने वालों को ये नसीब करे ये जगह। और अल्लाह का लाख लाख शुक्र उसने मुझे ये जगह नसीब की, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो दुआओं में याद रखिएगा, और ज़िंदगी रही अल्लाह ने चाहा तो फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।